सकते हैं कि क्या मियां नवाज शरीफ साहब खुद अपने असेंबली से उसके पास मेजॉरिटी तो है कि इन हाउस तब्दीली भी कर सकते हैं, कोई दूसरे किसी को भी बना सकते हैं, या एक तो ये भी ऑप्शन है, या इसके अलावा खुदा न खास्ता और कोई ऑप्शन उनके जहन में आ जाते हैं। तो इसलिए हम बिल्कुल समझ रहे हैं कि पॉलिटिकल सिचुएशन में ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी या बाकी और पार्टीज़ जो है, इसलिए तो हमने APC बुलाई थी ताकि देखें हम एक कंसेंसस डेवलप करें। सिर्फ PMLN जो बिल्कुल किसी की मानने के लिए तैयार नहीं थी, पार्लियामेंट के अंदर वो किसी की बात मानने के लिए तैयार नहीं, बाहर की पार्टियों की बात माने, तो हमने कहा कि अपोजिशन के तमाम ग्रुप, इससे बड़ी और क्या कामयाबी थी कि हमने गवर्नमेंट के जो एलाई थे हुक्मरान जमात के, उनमें से 3 जो है इंतहाई जिम्मेदार पार्टियां वो हमारे साथ बैठ गई। तो हम ये एक 18 महीने के बाद जरदारी साहब इस्लामाबाद तशरीफ लाए हैं, शायद 2 हफ्ते का प्लान बन रहा है, बाकी मांदा जो हफ्ता रह गया उसमें क्या प्लानिंग कर रहे हैं? देखें प्रेसिडेंट जरदारी साहब बिल्कुल हाँ आए हुए हैं, इस्लामाबाद में हैं, काफ़ी दोस्तों से, अपने पार्टी वर्करों से, अपनी लीडरशिप से, चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी इंटैक्ट है, जिंदा है। जो PMLN के साथ देखिए बात यह है कि हम जमहूरियत के लिए तो हम हैं, हमारी शनाख्त हमारी तारीफ ही जमहूरियत है, क्योंकि इसके बगैर तो हमारा, देखें आपको पता है भुट्टो साहब का भी यही था, उसकी शहादत भी जमहूरियत की थी, मोहतरमा की शहादत, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हज़ारों की तादाद में वर्करों ने शहादत दी। आज तक एक में बस आखिरी जुमला, आज तक मुझे बता दें कि आप बिल्कुल तनकीद करते हैं पाकिस्तान पीपल्स, लेकिन सबसे ज़्यादा जो कुर्बानी दी है पाकिस्तान के लिए वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने दी है। बाकी कौन सी पार्टी है जिन्होंने इस मुल्क के लिए कुर्बानी बेस के ऊपर वोट नहीं, बात शहादत की नहीं है, तारीख ही है कि हमने इस मुल्क की खातिर खून दिया, जेल बर्दाश्त किए, एक तारीख है। अब कुछ लोग ऐसे हैं जो ऊपर से आकर के बैठ जाते हैं, लीडरशिप उनको मिल जाए। थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस, बड़ी इनायत आप। बहुत शुक्रिया नाज़रीन, ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो बात करेंगे जो गवर्नमेंट के अस्पताल बनाए हुए हैं वो किस हालात में हैं, और हुकूमत जो है खासतौर पे हुकूमत पंजाब जो है उसकी प्रायोरिटीज़ में हमने हमेशा नहीं देखा कि सरकारी अस्पतालों को आवाम के लिए जो वो सहूलियात मुयसर की जाए। बात करेंगे इस ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन, अगर बात करें हम सरकारी अस्पतालों के हवाले से तो जो हाल है, तो सवाल यहाँ हम यही उठाते हैं कि हमारी हुकूमत जो है वो बेबस है, लापरवाह है या नाअहल, कि अब तक तालीम के बाद जो है आवाम को बुनियादी सहूलत सेहत के हवाले से वो सहूलियात नहीं दे सकी। डॉक्टर साहब हम 12 इस पे बात कर चुके हैं, क्यों नहीं हुकूमत की प्रायोरिटी है? फिर वही बात आ जाती है कि जो उनकी प्रायोरिटी जो है उसमें कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट है। ना तो नाअहल हैं, ये बिल्कुल तरजीहात का फ़र्क है। हम हमेशा ये बात कर रहे हैं, तरजीहात इनकी कहीं और है। अब देखिए 3 अस्पताल, ये पाकिस्तान का चौथा बड़ा शहर है रावलपिंडी, 30 लाख से जायद की आबादी है। अब यहाँ पे अस्पताल की अशद ज़रूरत है। 3 अस्पताल पिछले कई सालों से बन रहे हैं लेकिन बन नहीं पाते हैं। शौकत अजीज़ साहब एक 2005 में 400 बिस्तर का अस्पताल जो है वो इनॉग्रेट कर चुके थे, और उसमें पैसा लगना है 2.5 अरब का टोटल बजट है अस्पताल का, और वो अभी तक पिछले 10-11 सालों में मुकम्मल नहीं हो रहा। अब देखिए कि जो 44 अरब की रावलपिंडी से इस्लामाबाद की मेट्रो बस है, 44 बिलियन की, वो तो 2 साल में कंप्लीट हो गई, लेकिन यहाँ 2005 का अस्पताल जो बन रहा है वो आज तक कंप्लीट नहीं हुआ। वहाँ सिर्फ आपको चाहिए 2.5 अरब रुपए। तो तरजीहात सामने हैं बिल्कुल कि ये चाहते हैं कि मेट्रो बसेस बने या सड़कें बने, अस्पताल नहीं बनाना चाहते हैं। तो ये सोचा समझा इनका प्लान है, ये कोई नाअहली की बात यहाँ। ठीक है, आमिर यासीन हमारे साथ सहाफ़ी मौजूद हैं, और जिन अस्पतालों की हम बात करें वहाँ उन्होंने जाके विजिट भी किया और उस पर जो है रिपोर्टिंग भी किया। आमिर साहब, क्या बात तो सिंपल है कि तरजीहात में नहीं है, और तरजीहात में इसलिए नहीं है कि हमारे ये जो हुक्मरान है, चाहे वो साबका हो या मौजूदा, वो खुद तो एक चेकअप के लिए बाहर चले जाते हैं, आवाम को रुलने मरने के लिए इन अस्पतालों में छोड़ जाते हैं। जी बिल्कुल आपने ठीक कहा, यहाँ पे 3 हॉस्पिटल्स हैं जो कि अभी तक कंप्लीट नहीं हुए। एक 2005 में यहाँ पे बनना था मदर एंड चाइल्ड हॉस्पिटल, ये 400 बेड का हॉस्पिटल था, और इसका इनागुरेशन 2005 में हुआ, कंस्ट्रक्शन भी होगी, स्ट्रक्चर भी बन गया, लेकिन अभी तक वो उसके ऊपर बाकी इसको पैसे नहीं मिले और वो कंप्लीट नहीं हो सका। इसी तरह एक इनका हॉस्पिटल है कमेटी चौक में, मदर एंड चाइल्ड, ये 200 बेड का है, ये भी 2010 में शुरू हुआ था लेकिन ये कंप्लीट नहीं हुआ। जब कंप्लीट नहीं हुआ तो इन्होंने उसके ग्राउंड फ्लोर को फिल्टर क्लिनिक के तौर पर बना लिया हुआ है, वो BBH का फिल्टर क्लिनिक के तौर पे काम कर रहा है। फिर इसी तरह यूरोलॉजी इंस्टीट्यूट है, वो 400 बेड का हॉस्पिटल है, 2012 में ये
اس پر کام شروع ہوا. کام تو ویسے ان کا 2011 میں وہ لینڈ پروکیورمنٹ وغیرہ شروع ہو گئی تھی ان کی, لیکن یہ 2012 میں اس کا کام شروع ہوا اور ابھی تک انہوں نے اس کے لیے کوئی خاطر خواہ فنڈنگ نہیں کی. اب یہ جو اینول ڈیولپمنٹ پروگرام ہے ان کا پنجاب کا, اس میں انہوں نے اس دفعہ کے لیے 200 ملین روپے جو سے مختص کیے ہیں, اور ان کے پلان کے مطابق 400 ملین انہوں نے 17-18 میں کرنے ہیں اور 1 ارب روپیہ جو ہے 18-19 میں کرنا ہے. تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ 2012 میں جس پہ کام شروع ہوا تھا یہ کہیں 2020 میں جا کے بنے گا, یہ 2020 میں جا کے یہ عوام کو میسر آئے گی اس کی سہولیت. اور وہ باقی 2 جو آپ نے ذکر کیا, جو اصغر مال روڈ والا ہے جو شوکت عزیز صاحب کے زمانے میں جس کا افتتاح ہوا تھا, وہ کب تک بنے گا؟ یہ شیخ رشید صاحب کا پروجیکٹ تھا, یہ تو پولیٹیکل وکٹمائزیشن ہی کہہ سکتے ہیں اس کو. اور دوسری چیز یہ ہے کہ اس کا لیے وہ ابھی کہتے ہیں کہ 2 ارب روپے انہوں نے کیے ہیں, ایلوکیٹ کیے ہیں اس دفعہ, لیکن ابھی تک اس کے اوپر وہ ریلیز تو ہوا نہیں. اب مارچ تو تقریباً مڈ مارچ آ گیا, اب تو یہ اگلے مالی سال میں ہی جا کے یہ شروع ہوگا اس کے اوپر دوبارہ کوئی کام. ہمیں صاحب جو کمیٹی چوک والا ہسپتال ہے جس میں 200 بستر وہ مدر چائلڈ والا, وہ 2010 میں شروع ہو گیا تھا آپ نے کہا بننا, اس کی کہاں تک پوزیشن پہنچی ہے, وہ کہاں تک بن پایا ہے, اس میں پیسے کتنے ابھی تک مختص کیے ہیں انہوں نے؟ جی اس کا یہ 800 ملین کا تھا, یہ 2010 میں اس کا کام شروع ہوا تھا, اور ان کا انہوں نے صرف گراؤنڈ فلور وغیرہ بنا لیے. تو اب وہ اس کو پراپر ہاسپٹل جو ہے اس کو بنانے کے لیے مزید پیسے ابھی ایلوکیٹ نہیں کیے انہوں نے, تو فی الحال اس کو فلٹر کلینک کے طور پہ کر لیا ہے, جو کہ گائنی کے پیشنٹ جو ہیں فیمیل پیشنٹ ہیں ان کا ہے کہ یہاں پہ چیک اپ ہو جائے, اور اگر کوئی ضرورت ہو تو وہ BBH میں ٹرانسفر کر دیں. آپ سمجھتے ہیں کوئی مزید واقعی میں ضرورت ہے راولپنڈی کو ہسپتالوں کی؟ راولپنڈی میں تو اس کی دیکھیں 3 ہاسپٹل ہیں, بے نظیر بھٹو ہاسپٹل, ہولی فیملی ہاسپٹل اور ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہاسپٹل. ان تینوں میں گائنی وارڈز میں تقریباً 250 بیڈز ہیں. اگر یہ والے ہاسپٹل 2 بن جاتے ہیں, اصغر مال والا اور کمیٹی چوک والا, تو 600 بیڈ آپ کے پاس ایڈیشنل آ جائیں گے. ٹھیک. ابھی تو یہ یہاں پہ جو ہاسپٹلز ہیں یہاں پہ تو ایک بستر پہ 2-3 خواتین جو ہیں وہ شیئر کرتی ہیں بیڈ کو, کیونکہ شارٹیج اتنی زیادہ ہے. چلیں, بہت شکریہ عامر یاسین, آپ ہمارے ساتھ موجود تھے. ڈاکٹر صاحب اگر پنجاب کے حوالے سے ہم بات کریں تو لگ بھگ 10 کروڑ 50 لاکھ سے زائد کی آبادی ہے وہاں پر, اور صحت کا شعبہ ایز کمپیئر ٹو دوسرے پروونس یہاں زیادہ بدحالی ہے. تو ہماری جو پنجاب حکومت کا جو دعویٰ تھا پیرس بنا دیں گے, یہ بنا دیں گے, آپ نے بنیادی ضروریات تو دی نہیں ہے. دیکھیے وہ پیرس بنا رہے ہیں, جہاں تک میٹرو بس کا تعلق ہے, جہاں تک فلائی اوورز کا تعلق ہے, پیرس اس حوالے سے ان کی صحت اور تعلیم کے حوالے سے انہوں نے کبھی وعدہ نہیں کیا تھا, نہ ہی انہوں نے کہا تھا. وہ وعدہ انہوں نے پورا کر دیا. میٹرو بس کا بھی اورنج لائن بن رہی ہے. اب سوچئے کہ اورنج لائن 160 ارب روپے کی بنے گی, اور یہاں پہ جو 400 بستر کا ہسپتال ہم نے جس کا ذکر کیا جو اصغر مال والا ہے وہ 2.5 ارب کا ہے. 2.5 ارب اور دوسری طرف 160 ارب. وہ 160 ارب والا کام تو چلتا چلا جا رہا ہے, چاہے ہائی کورٹ اس کو روک بھی کیوں نہ دے, لیکن یہ 2.5 ارب کا ایک ہسپتال ہے. کمیٹی چوک والا 800 ملین, صرف 80 کروڑ روپے کا ہے. وہ 80 کروڑ بھی نہیں آ رہا. جو انسٹیٹیوٹ آف یورولوجی ہے راولپنڈی والا وہ 1.6 ارب کا ہے. یعنی کہ اگر یہ سارے آپ جمع بھی کر لیں تو 3-4 ارب سے زیادہ نہیں بنتے. اور وہاں آپ 44 ارب, وہ جو 44 ارب کا پلان تھا جو راولپنڈی اسلام آباد کی میٹرو بس بنی تھی, اس میں سے 22 ارب صوبائی حکومت نے ڈالا تھا اور 22 ارب وفاقی حکومت نے ڈالا تھا. تو 22 ارب میٹرو بس کے لیے تو پنجاب حکومت کے پاس ہے, لیکن 2 یا 4 ارب ہسپتال بنانے کے لیے ان کے پاس نہیں. اچھا, انوگریشن کر دی جاتی ہے. اب جیسے آپ نے پنڈی والی بات کی 2005 میں وہ ہسپتال بننا تھا, ابھی تک اس کا کچھ پتہ نہیں ہے, 2020 تک انوگریشن کر دی جاتی ہے. تو یہ تو پھر عوام کو لالی پاپ دینے والی بات ہے نا, جس طرح بھی عامر صاحب نے کہا نا کہ انوگریشن تو کر دی گئی, افتتاح ہو گیا, لیکن وہ کہا جاتا ہے کہ شیخ رشید صاحب کا تھا. BISP جو بے نظیر انکم سپورٹ فنڈ تھا, وہ بے نظیر کے زمانے میں وہ پیپلز پارٹی کی حکومت نے شروع کیا تھا, لیکن PMLN نے اس کو کیری کیا. تو اگر کوئی ہسپتال بن رہا ہے, چاہے شیخ رشید صاحب کی پولیٹیکل بیکنگ ہو, اس کو بننے دینا چاہیے. بننے دے, کیونکہ عوام کو سہولت میسر ہوگی. جو ہمارے حکمران کہتے ہیں کہ جی خوشحالی آئے گی, ترقی آئے گی, تو خوشحالی ترقی اس وقت آئے گی جب آپ ایک عام آدمی کو تعلیم دیں گے, صحت دیں گے, تبھی ملک میں خوشحالی اور ترقی آ سکتی ہے. پروگرام سے ڈاکٹر فاروق سلیم شازیہ خان کو اجازت دیجیے. خدا حافظ.